ख़वातीन और हज़रात की खिदमत में स्वीडिश दारुल-हुकूमत स्टॉकहोम से आरिफ रसाना का सलाम पहुँचे। आज 10 जनवरी और हफ्ते का दिन है। आपकी खिदमत में स्वीडन की डायरी पेश है, जिसमें स्वीडन की अहम खबरें और यहाँ के हालात हाज़िरा शामिल हैं। इनमें इमिग्रेशन की खबरें भी हैं और बर्फ़बारी के वजह से अगर आप अपनी गाड़ी खड़ी करें तो क्या आपको टिकट लग सकती है, और इसके अलावा और बहुत सी खबरें जो है वो आज की इस स्वीडन की डायरी का हिस्सा हैं। तो चलते हैं जनाब पहली खबर की जानब। और स्वीडन के जो माइग्रेशन के वजीर है जॉन फोशल, उन्होंने कहा है जी कि हम चंद हफ्तों में पार्लियामेंट में वर्क परमिट की जो नई तनख्वाह 90% हम करना चाहते हैं, इसका बिल जो है वो पेश कर रहे हैं। और उन्होंने कहा जी कि इस पे जो है वो काम हो रहा है, और इसके साथ उन्होंने कहा जी कि 3-4 मजीद बिल जो हैं वो हम पार्लियामेंट में पेश करना चाहेंगे। एक वो सिटीजनशिप के हवाले से है, शहरियत के हवाले से, जिसमें स्वीडिश ज़बान का टेस्ट और कल्चर का टेस्ट वगैरह जो है वो शामिल करना मकसूद है, और शहरियत की जो मुद्दत है उसमें इजाफा करना। अलावा जी उन्होंने कहा जी कि फैमिली रीयूनियन के हवाले से कुछ हम तब्दीलियाँ ला रहे हैं, जो लोग शादी करके अपने पार्टनर्स को यहाँ बुलाते हैं। और इसके अलावा जो है वो स्वीडिश सिटीजनशिप वापस लेने का कानून, कि अगर कोई शख्स इस किस्म की जो है वो हरकत करे या जुर्म करे तो क्या उसकी स्वीडिश सिटीजनशिप भी हम ख़त्म कर सकें। तो बुनियादी तौर पे उन्होंने जो है वो बता दिया है कि अगले जो इंतखाबात ज़ाहिर सितंबर में होने हैं, उससे पहले वो चाहते हैं कि पार्लियामेंट में ये तमाम बिल चले जाएँ, इन पे बहस हो जाए, और उससे पहले जो है वो पार्लियामेंट इन के बारे में कानून साजी कर दे। तो उनका कहना था कि कपल ऑफ वीक्स यानी मार्च अप्रैल में ये जो बिल है ये पार्लियामेंट में पेश हो जाएंगे, और इसके बाद जो है प्रोसेस शुरू हो जाएगा। इमिग्रेशन की खबर के बाद अब हम करते हैं स्वीडन की मईशत की बात। और स्वीडन की मईशत जो है वो तरक्की की मनाजिल जो है वो तय करती हुई आगे फराटे भरती हुई जा रही है। और यहाँ का जो इदारा शुमारियात है, SCB, उन्होंने कहा जी कि नवंबर में स्वीडन का जो GDP है वो 0.9% जो है वो बढ़ा है। हालांकि माहिरीन को इसकी तवक्को नहीं थी। जो ब्लूमबेरी जो इंटरनेशनल एक इदारा है, उसका ख्याल था कि सिर्फ ये जो है वो 0.2% बढ़ेगा, लेकिन इसकी जो बढ़ोतरी है वो बहुत ज़्यादा हुई है। और इसके बाद यहाँ पे जो माहिरीन मईशत है, उनका कहना है कि अब स्वीडन की मईशत जो है वो मुश्किल सूरत हाल से काफ़ी निकल आई है, और स्वीडन की मईशत जो है वो आगे बढ़ती जा रही है। और इसके साथ ही महंगाई में भी गैर मुतवक्को तौर पे जो है वो कमी हुई है, और ये कमी जो है वो होके अब जो 2.1% है। हालांकि माहिरीन का ख्याल था कि ये 2.3% होगी। इसके साथ उन्होंने कहा जी कि जो तवानाई की जो कीमतें हैं, इनमें भी कुछ कमी हुई है, और जो कलील मुद्दती सूद है यानी इंटरेस्ट रेट है, उसमें कमी देखने में आई है। और इस वक्त स्वीडिश जो कोरोना है वो डॉलर के मुकाबले में सबसे मजबूत तरीन करेंसी के तौर पे सामने आया है। ये आप देख सकते हैं ग्राफ कि इस वक्त डॉलर के मुकाबले में स्वीडिश कोरोना की जो शरह तबादला है वो, उसमें आप देख रहे हैं कि ये सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट करेंसी के तौर पे है। तो स्वीडिश जो है वो मईशत बढ़ रही है, लेकिन जो घरेलू बचतें हैं उनमें उलझन अभी भी जारी है। और स्वीडन में उन्होंने कहा जी कि 1 साल के बाद पहली मरतबा देखा गया है कि जो लोग डोमेस्टिक लेवल पे घरेलू तौर पे जो बचत करते थे, उन उसमें 200 करोना महाना की कमी होके अब ये 5,700 करोड़ पे चली गई है। लेकिन कम आमदनी वाले सिर्फ 800 करोना ही महीने का बचा सकते हैं। ज्यादा आमदनी वाले महाना जो है वो 13,800 स्वीडिश क्रोन जो है वो बचा रहे हैं। तो ये अदारे शुमारियात के जो एक माहिर हैं, उन्होंने कहा कि लोगों के अंदर बचत और खर्च करने की जो ख्वाहिश है, इसमें वाज़े कशमकश है, और जो आइंदा आने वाले दिनों में मईशत जो है इस पर असरअंदाज हो सकती है। अगली खबर एक मरतबा फिर हम माइग्रेशन के हवाले से, इमिग्रेशन के हवाले से बात करेंगे कि स्वीडन में जो असाइलम की दरखास्तें हैं उनमें तारीखी तौर पर कमी वाक़या हुई है। और साल 2025 में स्वीडन में सिर्फ 6,700 लोगों ने असाइलम के लिए अप्लाई किया, और ये इसका अगर मवाजना इससे पिछले साल किया जाए 2024 से, तो इसमें 30% जो है वो कमी है, जिसके बारे में जो माइग्रेशन के वजीर जॉन फशल, उन्होंने कहा है कि ये हुकूमत की सख्त गिर इमिग्रेशन की पॉलिसी की वजह से है। और दूसरा जो है वो सिटीजनशिप यानी शहरियत के जो कवानीन सख्त किए जा रहे हैं,
اس کی وجہ سے ہے، اور جو لوگ یہاں پہ جن کا غیر قانونی قیام ہے، ان کی ملک بدری کے لیے جو ہمارے سخت اقدامات ہیں، تو ان کی وجہ سے جو ہے وہ سویڈن میں اسائلم کے لیے آنے والے لوگوں کی تعداد میں کمی ہوئی ہے۔ اگلی خبر ہم کرتے ہیں کہ جو اس وقت عالمی منظر نامہ ہے وہ آپ کے سامنے ہے، جو امریکہ نے وینزویلا کے ساتھ جو کچھ کیا اس کے صدر کے ساتھ۔ اس کے بعد سویڈش وزیر خارجہ جو ہے، انہوں نے اس کی جو ہے وہ سخت الفاظ میں جو ہے اس پہ تنقید کی ہے۔ انہوں نے کہا جی کہ یہ صریحاً عالمی قوانین کی خلاف ورزی ہے۔ انہوں نے کہا جی کہ میں ایسی دنیا میں نہیں رہنا چاہتی جہاں پہ طاقتور جو چاہے وہ کریں، اور انہوں نے گرین لینڈ کے حوالے سے بھی کہا کہ گرین لینڈ جو ہے وہ ڈنمارک کا حصہ ہے، گرین لینڈ برائے فروخت نہیں ہے، اور انہوں نے کہا جی کہ ہم ڈنمارک کے ساتھ کھڑے ہیں۔ تو سویڈش وزیر خارجہ نے کافی سخت موقف جو ہے وہ دونوں معاملات کے حوالے سے جو ہے وہ اپنایا ہے۔ اگلی ہم بات کرتے ہیں کہ سویڈن میں شدید برف باری جاری ہے، اور اس برف باری میں اگر آپ گاڑی اپنی کسی ایسی جگہ کھڑی کر دیتے ہیں مجبوراً، جہاں پہ آپ کھڑی نہیں کر سکتے، تو کیا پھر بھی آپ کو جو ہے وہ پارکنگ فائن ہو سکتا ہے؟ تو اس ضمن میں کچھ معلومات بھی میں نے میڈیا سے کلیکٹ کی، اور کچھ لوگ جو اس حوالے سے کام کرتے ہیں ان سے بھی میں نے فون پہ معلومات لی، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ بائی دا بک لاء کے مطابق تو وہ ٹکٹ لگا سکتے ہیں، کیونکہ اس میں کوئی ایسی انسٹرکشن نہیں ہے کمپنی کی طرف سے کہ شدید برف باری آپ لوگوں کو چھوڑ دیں۔ لیکن اکثر لوگ جو ہیں وہ ظاہر مروت کے طور پہ، اور وہ سمجھتے ہیں کہ یہ حالات ایسے، اب ظاہر اس میں مجبوراً کسی نے اس طرح کی اگر گاڑی کھڑی کی ہے تو اس کو وہ چھوڑ سکتے ہیں۔ تو یہ ایک آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ ذرا اس چیز کا خیال رکھیں۔ یہ شدید برف باری کے باوجود بھی فائن ہو سکتا ہے، اور اگر ہو جائے تو پھر اس پہ جو ہے وہ اپیل بھی کریں، لیکن پھر مشکل ہے، کیونکہ وہ اگر رول کے مطابق دیکھیں تو وہ کہیں گے جی کہ یہ ہم نے درست کیا ہے۔ لیکن شدید برف باری جو ہے وہ جو ہی یہ نیا سال شروع ہے، سویڈن کے بعض علاقوں میں تو 60 سینٹی میٹر تک جو ہے وہ برف باری ہوئی ہے، اور خصوصاً یہ جو یوتیبوری کا علاقہ ہے، سنسفال کا علاقہ، یہ خاصا متاثر ہوا ہے۔ وہاں پہ بسوں کی آمد و رفت بھی متاثر ہوئی ہے، کئی علاقوں میں بسیں جو ہے وہ روک دی گئی ہیں، تعلیمی اداروں میں چھٹیاں کی گئی ہیں، اور بہت سے جو علاقے ہیں وہاں پہ صورتحال کافی خراب بھی ہوئی ہے۔ کئی جگہ پہ بجلی جو ہے وہ بھی اس کی روانی، اس کی ترسیل میں مشکلات پیدا ہوئی ہیں۔ تو یہ جناب یہاں پہ برف کی جو صورتحال تھی وہ مختصراً میں نے آپ لوگوں کے سامنے پیش کی۔ اور اگلی یہ ہے کہ یہاں آپ کو پتہ ہے کہ سردیوں میں راتیں جو ہیں وہ طویل ہوتی ہیں اور دن چھوٹے ہوتے ہیں، اور اس میں بھی کبھی کبھی سورج دیکھنے کو ملتا ہے۔ اس وجہ سے وٹامن ڈی کی جو کمی ہے وہ بہت سے لوگوں میں ہوتی ہے، خصوصاً ایشین میں شاید یہ زیادہ ہے، اور اس وجہ سے ڈاکٹرز جو ہے وہ اکثر لوگوں کو وٹامن ڈی لکھ کے دیتے ہیں سپلیمنٹس کے طور پہ۔ لیکن اب یہاں اسٹاک ہوم میں یہ چیز محکمہ صحت کے حکام نے چیک کی ہے کہ بعض اوقات ڈاکٹر غیر ضروری طور پہ لکھ دیتے ہیں اور لوگوں کو زیادہ ڈوز لکھ دیتے ہیں۔ تو ڈاکٹرز کو انہوں نے ہدایت کی ہے کہ وہ صرف چیک کریں، اور جن لوگوں کو واقع ہی کمی ہو، ڈیفیشنسی ہو، یعنی بلڈ ٹیسٹ لیں، اس میں دیکھیں اگر ڈیفیشنسی ہے وٹامن ڈی کی تو پھر لکھ کے دیں، ادروائز ان کو ایسے لکھ کے نہیں دینی چاہیے۔ تو یہ محکمہ صحت کی جانب سے جو تھی انسٹرکشنز وہ میں نے آپ کے سامنے پیش کی۔ اب پراپرٹی کی بات کر لیتے ہیں۔ پراپرٹی مارکیٹ جو ہے وہ آہستہ آہستہ اوپر جا رہی ہے، اور اس کی وجہ انٹرسٹ ریٹ بھی ہے، اور بہت سے علاقوں میں جیسے اسٹاک ہوم ہے، اور جو کچھ اور بڑے شہر ہیں وہاں پہ جو اپارٹمنٹس کی قیمتوں میں کچھ اضافہ ہوا ہے، لیکن ماہرین کہہ رہے ہیں کہ اس سال کے آخر تک جو ہے یہ مارکیٹ تھوڑی سٹیبل ہو جائے گی۔ لیکن جب اپریل سے وہ مورگیج کے نئے قوانین کر رہے ہیں تو پھر بھی اس پہ کافی افیکٹ ہوگا، تو پھر ہم دیکھیں گے کہ اپریل کے بعد کی کیا صورتحال ہے، تو وہ میں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا۔ تو یہ جناب آج 10 جنوری ہفتے کے روز سویڈن کی ڈائری میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی ہے۔ یہ بتائیے گا کہ آپ کو یہ کیسی لگی، کون سی خبر آپ کو زیادہ اس میں پسند ہے، کس قسم کی خبریں آپ مزید چاہتے ہیں، اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔ اگر پسند آئے تو دوست اب آپ کے ساتھ جو ہے اس کو شیئر کریں، اور اس چینل کو سپورٹ کرتے رہیے، ولاگز کو لائک کرتے رہیں۔ اپنا خیال رکھیے، ملاقات ہوتی ہے آپ سے اگلے ولاگ۔